नाजरीन, दूसरों के लिए जीना में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान साहिद शरीफ और मेरे साथ हैं निहायत ही काबिल एहतराम जनाब इमैनुअल मीनू साहब, जो कि एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी हैं CBCC के। आज हमारे लिए ये एक फ़ख्र की बात है कि आज ये हमारी एकेडमी जो है, मैं इन्हें एकेडमी का दर्जा देता हूँ हमेशा, क्योंकि इनसे मैंने बहुत कुछ सीखा। जब मैं एक क्लास में था तब से इनसे सीखता आया हूँ, इसीलिए मैं हमेशा इन्हें एकेडमी का दर्जा देता हूँ। आज भी हम इनसे बहुत सारी बातें सीखेंगे और अहम बातें सीखेंगे। सर, आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सर, आपसे हमारा पहला सवाल है कि नाज़रीन जानना चाहते हैं कि CBCC क्या है और इसका मकसद क्या है और क्या काम कर रही है। दरअसल CBCC मुख़फ़्फ़फ़ है कैथलिक बिशप्स मिशन फॉर कैटेकेटिक्स। कैथलिक बिशप्स मिशन फॉर कैटेकेटिक्स ये मसीही तालीम का मिशन है जो कैथलिक बिशप्स कॉन्फ्रेंस की तरफ से बनाया गया है, और इसका काम पूरे पाकिस्तान में कैथलिक स्कूलों में, पैरिशों में मसीही तालीम को फ़रोग़ देना है। क्योंकि आपने देखा होगा कि हमने नर्सरी से लेकर मैट्रिक तक स्कूलों में मसीही तालीम का सिलेबस बनाया जो बच्चों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। और अभी हम काम कर रहे हैं कि कैटेकिज्म स्कूल पे, तो कैटेकिज्म स्कूल के सिलेबस भी हम तैयार कर रहे हैं जी। तो बेशक हमारा मकसद इस कमीशन का है कि मसीही तालीम को फ़रोग़ देना। बहुत शुक्रिया सर, आपने जिस तरह कहा कि मसीही तालीम को फ़रोग़ दें, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जाओ और सारी खलकत को अंजील की मुनादी करो। इस अहम रसालत में आप बहुत बड़ा और अहम काम कर रहे हैं कि मसीही तालीम को दूसरों में मुंतकिल कर रहे हैं। सर, इस चैलेंजेस के दौर में जो है किस तरह आप मसीही तालीम को दूसरों में मुंतकिल कर रहे हैं। सबसे पहले तो आपने बजा फरमाया कि हम खुदावंद यीशु मसीह के हुक्म रसालत पर अमल करते हुए अपनी इस तालीमी खिदमत को जारी रखते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आसमान पर जाने से पहले फरमाया कि बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और कुद्दूस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको उन सब बातों की तालीम दो जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया है, और देखो दुनिया के आखिर तक मैं हर रोज़ तुम्हारे साथ हूँ। तो इस हुक्म को मद्देनज़र रखते हुए हम अपनी मसीही तालीम की खिदमत को जारी रखते हैं। हमारा काम यही है कि हम मसीही तालीम को फ़रोग़ दें। सबसे पहले तो मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि मसीही तालीम है क्या है, क्योंकि मसीही तालीम अक्सर समझा जाता है कि मसीही तालीम जो है बच्चों के लिए है। ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, सब के लिए है, और मैं इसको कहता हूँ कि ये तमाम उलूम की मलका है। इसके बगैर कोई भी इल्म मुकम्मल नहीं, तमाम उलूम को इसकी ज़रूरत है। तो इसलिए ये नहायत अहम मतलब शोबा है, तालीम है, क्योंकि इसी से तमाम खिदमात उठती हैं। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है इसका कि मसीही तालीम लोग जानें, क्योंकि ये तालीम जो है छोटे दहत से लेकर महत तक इंसान का साथ देती है कि हर छोटे बड़े बालक उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो अपनी ईमान की तालीम हासिल करें। बहुत शुक्रिया सर, जिस तरह आपने ये बताया कि आप स्कूलों के साथ साथ कैटेकिज्म स्कूल, एक तो स्कूल जो CB के स्कूल है, कैथलिक बोर्ड के स्कूल है, उसके अलावा आपने फरमाया कि आप जो है कैटेकिज्म कमीशंस जो स्कूल है उनमें भी जो है इस खिदमत को जो है प्रमोट कर रहे हैं। चूँकि हम बचपन से एक सवाल हमारे जहन में जो है वो गर्दिश करता है, और जब आपसे बहुत सारी चीज़ें सीखी कि कैटेकिज्म स्कूल और संडे स्कूल, सर क्या इन दोनों में कोई फ़र्क है?
बिल्कुल फ़र्क है, क्योंकि संडे स्कूल और कैटेकिज्म स्कूल दो अलग अलग स्कूल हैं। इनको हम पैरिश स्कूल भी कहते हैं कि पैरिश की सतह पर वो बच्चे जो स्कूल नहीं जाते या गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं, प्राइवेट स्कूलों में जाते हैं, कैथलिक स्कूलों में उनको सही तालीम हासिल करने का मौका नहीं मिला, तो उनके लिए पैरिश की सतह पर ये स्कूल चलते हैं, जिनको अक्सर हमारे लोग संडे स्कूल कहते हैं। लेकिन मैं उन्हें संडे स्कूल नहीं कहता, बल्कि मैं कहता हूँ ये कैटेकिज्म स्कूल है। लेकिन अभी तक ये जो बात है ये निचली सतह तक नहीं पहुँची। अभी तक ज़्यादातर हमारे पैरिशों में, हमारी डायसिस में यही कहा जाता है कि संडे स्कूल, क्योंकि हमारे अक्सर लोगों को लगता है कि पता नहीं कि संडे स्कूल और कैटेकिज्म स्कूल होता क्या है, वो समझते हैं कि ये एक ही चीज़ है। मैं आपको मिसाल से समझाता हूँ कि संडे स्कूल जो है वो बेसिकली फोकस करता है बाइबल पे, एक किताब पे, और वो भी मैं देखता हूँ कि ओल्ड टेस्टामेंट पे ज़्यादा जोर होता है, बाकी न्यू टेस्टामेंट पे नहीं आते। और जबकि हमारी मसीही तालीम का महवर जो है वो खुदावंद यीशु मसीह, जिसने कहा कि बस तुम जाकर उन सब बातों की तालीम दो जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया। लेकिन वो बातें हैं क्या? अगर आप मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 6वां बाब उसकी 69 आयत में देखें, तो हम उस पस मंज़र को देखते कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा कि जो मेरा बदन खाता, मेरा खून पीता, वो हमेशा की ज़िंदगी रखता है, तो बहुत सारे उसकी तालीम को सुनकर चले गए वहाँ से। उन्होंने कहा कि ये तो तालीम बहुत सख्त है, इस पे कौन अमल कर सकता है। तो उनको समझ नहीं आई, तो उन्होंने छोड़ के चल दिया। जब देखा खुदावंद यीशु मसीह ने सब चले गए, शागिर्द में रह गए 12 शागिर्द को, तो खुदावंद ने उनसे भी मुखातब होकर कहा कि क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि नहीं। खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे पूछा, तो मुक़द्दस पतरस ने जवाब दिया रसूलों की तरफ से कि ऐ खुदावंद हम किसके पास जाएं, क्योंकि हमेशा की ज़िंदगी की बातें तेरे पास हैं। सर बड़ा खूबसूरत जवाब था कि हम किसके पास जाए, हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं। क्योंकि कैटेकिज्म स्कूल में सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती, या किताब नहीं सिखाई जाती, या बाइबल की कहानियाँ सिर्फ नहीं सुनाई जाती, बल्कि ज़िंदगी की बातें सिखाई जाती हैं। तो ये ज़िंदगी की बातें कहाँ से आती हैं? खुदावंद यीशु मसीह की तालीम से आती हैं। तो इसलिए हमारा जो महवर है वो खुदावंद यीशु मसीह है। फिर मैं देखता हूँ कि जो कैटेकिज्म वो संडे स्कूल है उसमें सिर्फ इंफॉर्मेशन होती है कि ये कहानी याद कर लो, वो पैराबल याद कर लो, वो क्या कहते हैं नूह के ज़माने में तूफान कब आया था, कितने दिन कश्ती पानी में रही, वगैरह वगैरह, सिर्फ फैक्ट्स होते हैं। लेकिन हमारी जो हमारा कैटेकिज्म स्कूल है इसमें 3 बातें बड़ी अहम हैं। पहली बात यह है कि इंफॉर्मेशन, फॉर्मेशन और ट्रांसफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन का मतलब है कि पहले आपको अपने ईमान की बातों के बारे में इल्म होना चाहिए। जब तक आपको इल्म ही नहीं है, आप उसको खुदा को प्यार नहीं कर सकते, खुदा को जान नहीं सकते। तो इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है, इंफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है। दूसरा है फॉर्मेशन। फॉर्मेशन का मतलब है तरबियत। आप देखते हैं कि संडे स्कूल में मैं देखता हूँ कि ये नहीं होती। आपको मैं मिसाल से साबित करता हूँ। मिसाल के तौर पे आप संडे स्कूल जाने वाले बच्चों से पूछोगे कि मसीहों की किताब मुक़द्दस क्या कहलाती है, तो वो कहते हैं बाइबल। आप हमारे कैटेकिज्म स्कूल के बच्चों से पूछोगे कि मसीहों की किताब मुक़द्दस क्या कहलाती है, वो कहेंगे बाइबल मुक़द्दस। जब उनसे पूछा जाए कि पहला इंजील यीशु था उसका नाम क्या है, तो संडे स्कूल वाले बच्चे कहेंगे मत्ती, और हमारे बच्चे जो कैटेकिज्म स्कूल के हैं वो कहेंगे जी मुक़द्दस मत्ती। जब पूछा जाए संडे स्कूल वाले बच्चों से कि खुदावंद यीशु मसीह की माँ का नाम क्या था, तो वो कहते हैं मरियम। और कैटेकिज्म स्कूल से बच्चों से पूछो तो वो कहते हैं जी कदसा मरियम। तो तरबियत का कोई फ़र्क है कि नहीं? बल्कि सर मैं सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ,
کہ اکثر جو ہے میں نے دیکھا ہے کہ وہ سنڈے اسکول کے بچے خداوند یسوع مسیح کے بجائے ڈائریکٹلی یسوع کہتے ہیں. ہاں تو یہ تربیت کا نتیجہ ہے. ہم نے ان کو سکھایا نہیں, تربیت نہیں کی. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ٹرانسفارمیشن, ہماری مسیحی تعلیم جو ہے وہ ٹرانسفارمیشن کرتی ہے. یہ لائف چینجنگ سبجیکٹ ہے, زندگی کو تبدیل کر دینے والا مضمون ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس میں فارمیشن ہوتی ہے, ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے. مثال کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب مقدس پطرس نے عید پینتیکوست کے روز واعظ کیا, تو جب اس کا واعظ ختم ہوا تو لوگوں نے سن کے پھر کیا کہا کہ وہ وہاں لکھا ہوا ہے کہ ان کے دل شد گئے اور وہ مطلب پشیمان ہوئے. انہوں نے کہا کہ اے مردو بھائیو بتاؤ کہ اب ہم کیا کریں. تو اسی طرح جب ہم مسیحی تعلیم سکھاتے ہیں, دیتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں, پہلے جیسی نہیں رہتی. لیکن جو سنڈے اسکول کے ہیں وہ ان کے پاس معلومات تو شاید بہت آ جاتی ہیں, لیکن ان میں فارمیشن اور ٹرانسفارمیشن نہیں ہو پاتی. اس لیے دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بائبل پڑھنے والے سنڈے اسکول کے بچے لے لیں, استاد لے لیں, وہ پھر پاسٹر بن جاتے ہیں. جی بالکل. تھوڑی سی ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد پاسٹر بن جاتے ہیں. لیکن ہمارے کیٹیکزم اسکول کے ٹیچر کبھی بھی, سارے بچے کبھی بھی کوشش نہیں کریں گے کہ ہم نے کوئی پاسٹر بننا, کیونکہ ان کو اپنے ایمان کی اور اپنی کلیسیا کی سمجھ آ جاتی ہے. ان کو اسٹرکچر کا ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کون اس میں رہنما بن سکتا ہے, کون پاسبان بن سکتا ہے, لیکن ادھر ہر کوئی بن سکتا ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آج جو ہماری صورت حال ہے کلیسیا کی گمبھیر ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ گلی گلی چرچ ہیں. پھپھو کا چرچ الگ ہے, خالو کا چرچ الگ ہے, کا الگ ہے, تایا کا الگ ہے. اس لیے ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ کون سے چرچ جانا ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ جو کیٹیکزم میں ہم سکھاتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ کلیسیا جو ہے وہ خداوند کی دلہن ہے. یہ تو خداوند کی کلیسیا ہماری ماں ہے. تو ماں ایک ہی ہو سکتی ہے, دلہن خداوند کی ایک ہی ہو سکتی ہے. باقی سارے جو کلیم کرتے ہیں کہ ہم بھی کلیسیا ہیں, وہ کلیسیا نہیں ہے. خداوند نے ایک ہی کلیسیا بنائی تھی جو ایک ہی ہے اور ایک ہی رہے گی. تو اس لیے ہمارے جو کیٹیکزم اسکول کے بچے, ٹیچر کبھی بھی پاسٹر بننا پسند نہیں کرتے. وہ ان کو سمجھ آ جاتی ہے اپنے ایمان کی, اور نہ وہ کبھی زیادہ دوسروں سے بحث کرتے ہیں, نہ وہ ایسی آیات نکال کے دوسروں پہ فتوے دیتے ہیں. ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ عید قربان تھی, تو وہ والے بچے جو وہاں سے اسٹڈی کر کے آتے ہیں یا جو یہ وہاں سے نکل کے آتے ہیں, وہ بعد میں دوسروں کو کہتے ہیں یہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا. تو یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ کلام مقدس کو فتووں کے طور پہ استعمال کریں, بلکہ خداوند کا کلام جو ہے زندگی بخش ہے اور ہر ایک کو زندگی بخشتا ہے. سر آپ نے بچا فرمایا, اور جو ہے ایسی چیزیں ابھی پتہ چلی ہیں جو کہ واقعی مجھے بھی نہیں پتہ تھا. بچوں کو تو دور کی بات, بینگ اے لیڈر مجھے بھی آج بہت ساری چیزیں جو ہے وہ پتہ چلی ہیں کہ کیٹیکزم اسکول میں اور سنڈے اسکول میں فرق ہے, اور یہ واضح طور پہ آج آپ چند باتیں بتائی نا, اور بھی بہت سارے فرق ہیں, لیکن یہ تو صرف میں بنیادی بتا رہا تھا کہ جو فرق آپ دیکھتے ہیں, اور آپ مطلب اس کو دلیل سے یہ ثابت بھی کر سکتے ہو کہ ایسا ہو رہا ہے کہ سنڈے اسکول کیا سکھا رہا ہے, کیٹیکزم کیا سکھا رہا ہے, دونوں میں فرق ہے. تو سر یہ ان چیزوں کے درمیان بہت سارے چیلنجز تو آتے ہیں. اب دیکھیں جیسے بہت سارے لوگ جب یہ پروگرام دیکھیں گے اور کچھ بدعتیں پھیلانے والے لوگ ہیں, پھر تنقید برائے تنقید جو ہے وہ ضرور کریں گے. مجھے لگ رہا ہے کیونکہ جو واضح طور پہ فرق بتایا گیا ہے, اور جو لکیر کے فقیر ہوتے ہیں ان کا کام ہی ہے تنقید برائے تنقید کرنا. تو ایسے جو مطلب ان چیلنجز سے کس طرح ہم نے نپٹنا ہے؟ چیلنجز سے سب سے پہلے تو میں نے دیکھا کہ میں اتنی دیر سے تقریباً مجھے 45 سال ہو گئے اس فیلڈ میں, اور میں نے دیکھا کہ جب ہمارے ٹیچرس ٹریننگ پروگرام ہوتے ہیں تو جب ان کے پاس کریکٹ معلومات آتی ہیں ذہن تبدیل ہوتے ہیں.
अभी भी मैं रिसेंटली फैसलाबाद में था, एक टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम था जिसमें तकरीबन 52 टीचर थे और उनमें कुछ प्रोटेस्टेंट टीचर भी थे। तो मैंने यही फ़र्क तफसीलन बताया वहाँ पे, तो वो मान गई, कहने की ये चीज़ें कोई हमें बताता ही नहीं है। हम ये नहीं कहते कि सारे कैथलिक की तरफ आ जाओ, हमने तो कभी कोशिश की ही नहीं। हम कहते कि ठीक है, लेकिन ये कि आप अच्छे मसीही बन जाओ, बजाय कि आप गलत मालूमात के साथ, गलत इंफॉर्मेशन के साथ आप इस तरह की तालीम, गलत तालीम फैलाते रहो। तो उन्होंने इकरार किया कि हमने तो ट्रेनिंग की थी सेमिनरी से, लेकिन हमें किसी ने ये बातें बताई नहीं। लेकिन आज हमें पता चला कि संडे स्कूल और कैटेकिज्म स्कूल में फ़र्क क्या होता है, क्योंकि वो तो सिर्फ बेसिकली ये बाइबल के हक़ाइक़ सिखाते हैं, इससे आगे बढ़ के बात ही नहीं होती। ना उनको अपनी ईमान का पता होता है, फिर मालूमात सीखने बस की। सर काफ़ी सालों से आप खिदमत कर रहे हैं, उस वक्त मैं भी छोटा सा था और आपसे हमेशा सीखते आए हैं। मौजूदा दौर में कैटेकिज्म स्कूल के हवाले से आप क्या कर रहे हैं और आने वाले दिनों में क्या करेंगे, इसके हवाले से हमसे चंद बातें शेयर करें प्लीज़। अभी तो हम फ़िलहाल ट्रेनिंग प्रोग्रामों पे हमारा जोर है कि जो हमारे टीचर्स ट्रेनिंग में हैं, जो स्कूलों में पढ़ाते हैं या जिनको हम कैटेकिज्म टीचर कहते हैं, जो पैरिश की लेवल पे हैं, उनकी तरबियत कर रहे होते हैं, उनके ज़हन साज़ी कर रहे होते हैं, ताकि वो सही मालूमात, सही तालीम के बारे में जानें और उसके मुताबिक जाके तालीम लें। पहला तो मकसद तो हमारा ये है, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि ये ट्रेनिंग प्रोग्राम बहुत कम डायसिस की सतह पे या पैरिश की सतह पे हो रहे हैं। हम कहते हैं जैसे रूटीन से काम चल रहा है, चलने दो, वैसा चल रहा है, लेकिन हम कहते हैं कि सीरियसली इसको ट्रेनिंग को लेना चाहिए जब तक लोगों के पास ये मालूमात नहीं है। इसी तरह उनके लिए सारी कलीसियाँ एक जैसी हैं। फुफ्फो के चर्च में चले जाओ, खालू के चर्च में चले जाओ, कोई फ़र्क नहीं, लेकिन बेसिकली जब तक उनको इंफॉर्मेशन नहीं होगी वो एक जगह पे कायम नहीं रह सकते, उनको पता नहीं चलता कि सच्ची कलीसिया कौन सी है। दूसरे ये हमने 2017 से कैटेकिज्म स्कूल का नाम इस्तेमाल करना शुरू किया। उससे पहले मैं भी यही सुनता रहा कि संडे स्कूल। तो अभी हमने देखा कि नहीं, हमें कैटेकिज्म स्कूल को प्रमोट करना चाहिए। पहले तो मेरी ये तरजीह है कि इसको ज़रा वाज़ेह तौर पे पैश लेवल पे पता होना चाहिए कि कैटेकिज्म स्कूल होता क्या है, और मेरी ख्वाहिश होगी कि पैरिश प्रीस्ट पैरिश की सतह पर ऐसे प्रोग्राम करें जो लोगों के लिए हों और लोग जानें। दूसरा ये कि हम कैटेकिज्म स्कूल के सिलेबस में काम कर रहे हैं, ताकि ऐसा सिलेबस बनाया जाए जो कैथलिक अलाहियात के मुताबिक हो, और साथ साथ हम ये है कि कैथलिक अलाहियात के मुताबिक गीत लिख रहे हैं, क्योंकि इससे पहले हम देखते हैं कि कुछ गीत लिखे हुए हैं और जो मतलब कैथलिक जो वैसे भी इलाहियात के मुताबिक नहीं है, तो वो बस अल्फाज इकट्ठे कर लिए, शायरी जोड़ तोड़ के बना ली और बस थोड़ा म्यूज़िक बना लिया और घूमो कर लिया तो उसके बाद वो कहते हैं गीत है, वो गीत असल में नहीं। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि जो गीत हों वो हमारी कैथलिक इलाहियात के मुताबिक हों, और उनमें जो एक्शन है, जिनको हम एक्शन सॉन्ग कहते हैं, एक्शन भी जो है वो हमारी तहजीब के मुताबिक हों। क्योंकि अभी रिसेंटली हम गए थे प्रोग्राम में, तो आप भी उसमें मौजूद थे, और वहाँ पे एक गीत उनका सुनाया गया, संडे स्कूल वालों का एक्शन भी आपको दिखाया गया, तो सब ने नापसंद किया कि ये मसीही गीत ना तो मसीही गीत हो सकता है, ना मसीही एक्शन हो सकता है। तो इसलिए हम जो गीत लिख रहे हैं उनकी इलाहियात कैथलिक इलाहियात है, और उनके एक्शन भी जो है हमारे तहजीब व तमद्दुन के अंदर रहते हुए अपनाए हुए। हम डिस्करेज करते हैं कि ऐसे एक्शन ना लिए जाएँ जो बस नाच गाना हो, और हमें तकद्दस, अपने गीतों का तकद्दस कायम रखें। क्योंकि आपने जो गीत लिखे हैं बच्चों के हवाले से कैटेकिज्म
اسکول کے بچوں کے حوالے سے، اور میں نے دیکھا کہ وہ 4-5 گیت میری آنکھوں کے سامنے سے گزرے ہیں. میں دیکھ کے حیران ہو گیا کہ مطلب کچھ لوگ تو اتنی ہائی لیول کی شاعری لکھ دیتے کہ وہ بچوں کو کیا بڑوں کو بھی سمجھ نہیں آتی اور وہ اوپر سے گزر جاتی ہے. اور آپ کا ایک ایک لفظ بڑا کلیئر اور ایمان کو فروغ دینے والا تھا. اور جو ہے وہ آپ کے جو اسے کمپوز کر رہے ہیں سر تھامس کے ساتھ جب میری بات چیت ہوئی تو سر تھامس کہہ رہے تھے یار مجھے یقین نہیں آتا کہ یہ ہم نے کر کیسے لیا. جب آپ نے ایک آئیڈیا دیا تھا کہ اس نے بنا کے آپ کو بھیج دیا, آپ نے آئیڈیا دیا نہیں زاہد اس کو اس طرح سے اس طرح کے, پھر جب اس نے کیا اتنا اچھا اور نیشنل لیول تک جب اسے لاسٹ پروگرام میں گایا تو سب نے بڑا پسند کیا. اور وہ بھی جو ہے وہ مطلب ایک دم سرپرائز تھا اور میں بھی حیران تھا کہ اب کس طرح ہم نے کر لیا. آپ کو آئیڈیا ہے کہ کس بندے سے میں نے کیا کہا؟ ابھی بھی آپ مری میں تھے ہمارے پروگرام میں تو دیکھا کہ سر تھامس کے دو میں جب ان کے میوزک بنایا گیا تھا اور اسی پہ وہ گیت گایا بھی گیا. تو ہمارے جتنے بھی پورے ملک سے آئے ہوئے لوگ تھے سب نے بڑا پسند کیا تھا اس کو. انہوں نے کہا کہ الفاظ بھی بڑے اچھے ہیں اور اس کی جو دھن ہے وہ بھی بہت اچھی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہمارے اپنے گیت ہوں اور یہ نہیں کہ میں نے اکیلے نہیں لکھنے. ہم منورما نے بھی بڑی اچھی, سر میں نے مس سے جب بات چیت کی تو مس کہہ رہی ہے زاہد بھائی میں سنگر نہیں ہوں بس سر نے, اور وہ بھی مطلب خدا کی طرف سے اتنا اچھا انہوں نے گایا, سارے لوگوں نے بڑا اپریشیٹ کیا ان کو. اس نے سب سے پہلے گایا تھا کیا پھول میں پیش کروں پیارے یسوع کے قدموں میں, تو وہ بڑا پسند کیا. اس کے بعد ایک تھا کہ کیا تو نے میرے خدا کو مسلوب دیکھا ہے, 3 گیت اس کے ویڈیو پہ. تو ہم تلاش کرتے رہتے ہیں, ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم نے سب کچھ کرنا ہے. ہمیں کوئی بھی بچہ اچھا لگے, کوئی میوزیشین اچھا لگے, کہیں پہ بھی ٹیلنٹ اچھے لگے, ہم خدا کے جلال کو استعمال کرتے ہیں. اور یہ نہیں کہ ہم اپنے جلال کے لیے بلکہ خدا ان کے جلال کے لیے کام کرتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ میں نے کبھی گیتوں کے ساتھ نام لکھا بھی نہیں. بالکل, تو وہ تو جو اکنالج جنہوں نے کرنا ہوتا ہے پھر وہ ساتھ لکھ دیتے ہیں. ورنہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم خداوند کو آگے ہم اسی کو جلال دیں اپنے آپ کو. سر یہ گیتوں کے حوالے سے جو مطلب ابھی جس طرح سے وہ تھامس نے اس کو کمپوز کیا ہے اور جو ہے وہ نئے نئے سنگرز نے, وسیم ہے, مس منورما ہے اور بہت سارے سنگر انہوں نے گایا ہے, تو ابھی بڑا جستجو ہو رہی ہے کہ انہیں سنیں. اور میں بڑا انتظار کر رہا ہوں کہ کب تک اس کو ہم جو ہے وہ پورے پاکستان میں جو ہے وہ اس کو کریں. تو ابھی ہماری کوشش ہے کہ عنقریب ہم کراچی آئے اور کراچی میں اس کی ریکارڈنگ کریں, کیونکہ ہمارے پاس وہاں پہ سہولیات نہیں ہیں پنجاب میں. تو ہم فادر ایڈورڈ جوزف کے مشہور ہیں کہ انہوں نے آفر دی تھی کہ آپ کراچی آئیں اور ہم جہاں پہ ریکارڈ کریں گے. تو اسی طرح ہم سب کا مل کے تعاون ان چیزوں کو بہتر سے بہتر بنا سکتا ہے. سر تھامس نے بڑی اچھی میوزک کو لیا اس کو, تو سب نے بڑا پسند کیا تھا. تو اسی طریقے سے مل کے بچے بلکہ سر ریلیز ہونے سے پہلے ہی جہاں جہاں یہ اب ٹریننگ کے لیے آپ جاتے ہیں اور یہ گیت گاتے ہیں, میں نے دیکھا بہت چھوٹے چھوٹے بچے پروگرام کے بعد جو ہے وہ چلو چلے یسوع کے ساتھ کیا پھول میں پیش کروں یسوع میرا دوست ہے, بڑے گنگناتے ہیں. اور کبھی کوئی یہاں سے کبھی, یعنی کہ بچے بڑا انجوائے کر رہے ہیں. بچے کیا بڑے بھی بلکہ میں خود بھی. آپ نے دیکھا کہ بڑے جب اب ٹیچر تھے, بشپ تھے, فادر بھی تھے, تو سارے اوپر کھڑے ہو کے تو بڑے ایکشن کے ساتھ گا رہے تھے. بڑا اچھا ان کو لگ رہا تھا. سو ناظرین ہمیں انتظار ہے کہ یہ جو ہے ہم سر سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اس سال کے اینڈ تک جو ہے پورے پاکستان میں بلکہ ہر کیٹیکزم اسکول میں ہر گھر میں یہ مسیحی گیت کیتھولک الہیات کے مطابق گنگنائے جائیں اور ہم سب گائیں اور خداوند کی ثنا
خدا ان کی مدد سرائی کرے اور حقیقی معنوں میں چلتی پھرتی انجیل کا کردار ادا کرے۔ سر، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ چلتی پھرتی انجیل بننے میں بچوں کی، ہماری ٹیچرز کی، بلکہ سب کی مدد کر رہے ہیں۔ خدا آپ کو اپنے کام اور جلال کے لیے ہمیشہ استعمال کرتا رہے، آمین۔ ناظرین، سندھ کی روایت ہے، ثقافت ہے، چونکہ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ سر ایمینوئل نینو میرے استاد میرے لیے ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں۔ میری زندگی میں بہت اہم کردار انہوں نے ادا کیا ہے، ہمیشہ ان سے سیکھتے آئے ہیں۔ تو آج چونکہ سر ہمارے صوبہ میں ہیں، سندھ میں ہیں، ہمارے گھر میں ہیں، اور جو ہے ہم سر آپ کو سندھ کی روایتی ٹوپی، ایک سندھ کی روایتی ٹوپی کا ہم گفٹ پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے اس پروگرام کو دیکھا اور پسند کیا۔ امید ہے آئندہ وقتوں میں بھی جب بھی ہمیں سر کی ضرورت پڑے، کیٹیکزم کے حوالے سے، مسیحی تعلیم کے حوالے سے اور بہت سارے ایشوز کے حوالے سے، تو ہم ضرور ان کی مدد اور رہنمائی حاصل کرتے رہیں گے۔ ساتھ رہیے گا تاکہ ہم ہمیشہ یسوع مسیح کے، یسوع نے کہا مجھ سے سیکھو میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں۔ کامل استاد، کامل ٹیچر یسوع ہے، جو کہ اپنے بندوں کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ ایک دیپ کے ساتھ دوسرا دیپ جلائیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔